किस फरीक के साथ हैं? मैं किसी फरीक के साथ नहीं हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ अक्ल, लॉजिक, दलील, साइंस और टेक्नोलॉजी के साथ हूँ। और जबकि ये दोनों फरीक बुनियादी तौर पे अक्लों पैदल हैं, वरना कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, कोई स्कैंडल नहीं है, कोई खबर नहीं है। मैं बताता हूँ आपको। अच्छा, पहली बात तो ये है कि मैंने टीवी पे देखा है, उसका अक्स देखा है, तो मुझे हैंड राइटिंग लगी है किसी अनपढ़ घराने के छोटे बच्चे की। हमारे ज़माने में ये होता था कि पढ़े लिखे ख़ानदानों में बच्चों की हैंड राइटिंग पे फोकस करते थे बुजुर्ग, बहुत तवज्जो दी जाती थी। बहरहाल ये तो लगता है किसी बच्चे का 5, 4, 6, 8 साल के, और वो भी अनपढ़ घराने के बच्चे का अजीबो गरीब सी वो टूटी पची लंगड़ी लोली किस्म की हैंड राइटिंग। बट एनीवे, आपके सवाल का जवाब ये है कि मैं ना इसके ना उसके, मैं तो लॉजिक के साथ हूँ। अच्छा, लॉजिक क्या है, इसमें रौला क्या है? यानी ये घटिया दिमागों की आखिरी इंतहा है। एक फरीक डिनाई, हम तो वो लोग हैं, हमारा तो अजानों के वक्त पे इत्तेफाक नहीं, हमारा ईदों पे इत्तेफाक नहीं, हमारा छोड़ो, इस पे क्या होना है। असल बात ये है किस जमाने में रह रहे हो। मतलब मैं टेम्परिंग भी नहीं कर सकता। आप मेरे ब्लड का सैंपल लो, मेरा ब्लड ग्रुप बता दो, घटिया सी लैब बता देगी, मैं जितना मर्जी चालाकी कर लूं उसमें। तो इसी तरह हैंड राइटिंग एक्सपर्ट्स होते हैं दुनिया में भाई। घिसी पिटी बात है, पाकिस्तान में से 3-4 का एक को पैनल बनाओ, ले लो हैंड राइटिंग एक्सपर्ट्स। अच्छा, एक पीटीआई का और एक बुशरा साहबा का नुमाइंदा या दो बैठे हों, उनके सामने वो लिखें, लिख के बता दें दोनों हैंड राइटिंग्स, जितनी मर्जी टेम्परिंग कर लो आप। मेरी हैंड राइटिंग लिखी हुई अच्छी पैड़ी, मैं जितनी मर्जी हेरा फेरी कर लूं, हैंड राइटिंग एक्सपर्ट बता देगा कि हैंड राइटिंग किसकी है। सो इसमें तो मुझे नहीं समझ आती कि इसमें स्कैंडल क्या है और खबर क्या है और तनाज़ा क्या है। कुछ भी नहीं है। बुशरा बीबी उनके सामने तहरीर लिखें और इस तहरीर के साथ उसका मुवाजना हो, और जो प्रोफेशनल्स हैं, अच्छा एक एंगल हो सकता है, पाकिस्तान के अगर लोग होंगे वो वैसे ही मशकूक होते हैं, हम तो सारे के सारे मशकूक हैं। वो कोई कहेगा पैसा, या कोई कहेगा हुकूमती दबाव या फलां टमकान, नहीं तो बाहर से मंगा लो। वो तुम्हें तो अपने खजाने रिकॉर्डिंग जैसे निकालने के लिए बाहर से बंदों की मदद की जरूरत होती है। तुम तो अपना तेल हो तो वो निकालने के काबिल नहीं हो, तो बाहर से 2 बंदे मंगा लो, या अपनी निगरानी में बुशरा बीबी के वो लिखवाओ एक आध पैरा, 7 डायरी के 2 वर्के फाड़ो, उनको भेज दो, अल्लाह अल्लाह खैर चला। ये कौन सा काम? लेकिन ये होना चाहिए, होना चाहिए। इससे बहुत सारे उक्दे हल हो सकते हैं। बेशक हसन साहब, आपने तो मसले का हल बता दिया, और किसी को न जाने ऐसा ख्याल क्यों नहीं आया। वैसे बुशरा बीबी की मुबैना डायरी में जो तहरीर सामने आई है, उसके मुताबिक कप्तान सुबह उठते कहवा, शहद और जूस पीता है, दोपहर को कबाब और मछली खाता है, गवर्नर राज लगे तो कानूनी चाराजोई और शहर बंद करने की तैयारी की जाए, पहिया जाम हड़ताल की जाए, इनकलाब के लिए ज़हन साजी की हिदायत वगैरह वगैरह। इस बारे में आप क्या कहेंगे? नहीं, इस पे मैंने क्या कहना है। देखो जी, कहवा है, शहद है, जूस है, दोपहर को कबाब और मछली है, तो इसमें ये तो कोई काबिल जिक्र बातें नहीं है। मैं 1 मील अ डे मैन हूँ। मैं सुबह एक इतने से ड्राई फ्रूट, चाय, कॉफी, वाला अल्लाह खैर सलाह, या उबला हुआ है कंडा, खत्म होगी बात। इसमें ये तो अपनी अपनी पसंद नापसंद या रिक्वायरमेंट, बॉडी रिक्वायरमेंट क्या है, ये उस तरह की बात। अच्छा, बाकी रह गया पहिया जैम, ये वो मेरी अकल से बाहर है। हाउस वाइफ, स्पेशली एक इबादत गुजार खातून, आई डोंट थिंक इट इज, लेकिन हो नहीं हो, मैं कौन होता हूँ फैसला करने वाला कि पहिया जाम हड़ताल, इनकलाब। और या एक और बात मैं आपको बताऊं, ये आप सुन लो और हमारे प्रोग्राम के तवस्सुत से हमारा यूथ सुन ले, इनकलाब का लफ्ज इंतहाई लग़्व, अहमकाना और फजूल है, सरतापा जहालत है। किधर का ये इज्म उज्म, कम्युनिज्म तो सोशलिज्म तो मार्क्सिज्म तो फलानाइज्म। इनकलाब ये पुराने जमानों की बातें, वो और मानों में। अब इनकलाब 24 का, बहुत सदियों बाद आया करता था कोई इनकलाब। अब याद रखना, हमारी बर्बादी का जो
جس سے میں خوف زدہ ہوں, جس پہ میں ماتم کرتا رہتا ہوں. اب انقلاب 24 گھنٹوں میں 48 بار آ رہا ہے. انقلاب کی ڈیفینیشن بدل گئی ہے. انقلاب کا جسم بدل گیا ہے, اس کی روح بدل گئی ہے, اس کی اپروچ بدل گئی ہے, اس کی ڈیفینیشن بدل چکی ہے. ہر نئی ایجاد کے ساتھ یاد رکھو ایک اتنا خوفناک انقلاب, یہ بیچتے کچھ نہیں. روس کا انقلاب تو فلاں کا, تو ایران کا تو فلانا, وہ کیا رشین ریولوشن تو فرینچ ریولوشن, ان کی کوئی اوقات نہیں. یہ جو انقلاب آ رہے ہیں, ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ہے. اور بات سنو, تمہارے دل پھپڑے کلیجیاں بہن سارا کچھ وہ اپنے وہ کیا کہتے ہیں اس کو, منتڑیاں سارا کچھ چینج ہو رہا ہے. کدھر پھر رہے ہو؟ یہ انقلاب نہیں, کوئی تصور تھا؟ بات سنو, شاہ جہان برباد کیسے ہوا؟ اورنگزیب عالمگیر کیوں آیا؟ کب سو گئی تھی شاہ جہان کو؟ اور وہ موت کی دہلیز سے پلٹا, علاج ہی نہیں تھا. کسی کا امی کو تکا لگ گیا تو اور افواہ پھیل گئی کہ more or less dead. ہم اتنے ڈھیٹ قسم کے لوگ ہیں, بڑی سے بڑی ایجاد آتی ہے, حیران نہیں ہوتے, چبلوں کی طرح اس کا فائدہ اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. وہ کبھی سوچا ہے ایک معمولی ایکس رے مشین جس کی اب اوقات ہی نہیں رہ گئی, کیا بڑا معجزہ ہے وہ انقلاب. وہ انقلاب آ رہے ہیں خوفناک. دیکھو امریکن پریزیڈنٹ واشنگٹن میں بیٹھا ہزاروں میل دور, اسامہ بن لادن کا آپریشن مانیٹر کر رہا ہے. تمہیں اور کیا چاہیے؟ یہ انقلاب اچھا ریولوشن ہے جو میں کہہ رہا ہوں کہ 24 گھنٹے میں 48 بار آ رہا ہے. ہم جیسے جاہلوں کو خبر بھی نہیں, خبر ہو بھی تو اوقات نہیں کہ اس کا امپیکٹ ہو ہم پہ. ٹوٹی بجی بیچاری ملازمہ جی جاری ہوتی ہے, سلیپر اس کے پیروں میں ٹھیک نہیں ہوتے, ٹوٹے ہوتے ہیں, اس کے کپڑے اس کے پھٹے ہوتے ہیں, یہ پسیدہ وہ جس طرح ابے نے ایجاد کیتا ہے. یعنی پیٹ میں روٹی ہو نہ ہو, ہاتھ میں موبائل ضرور ہے. یہ اس طرح کی بات ہے. اب انقلاب نام ہے صرف اور صرف سائنس اور ٹیکنالوجی کا. یاد رکھنا, انقلاب جو ہے وہ جسموں کو فتح کرتا تھا. یہ بہت بھیانک انقلاب ہے جو شروع ہو چکا ہے. ہمیں عقل نہیں آ رہی. پاگل ہو گیا تھا ہمارا جینیس, نام کیا, غالب, گورے کی ماچس دیکھی, اس نے کہا کیسی قوم ہے جو آگ جیب میں لیے پھرتی ہے. ہمارے ہاں چبلوں کا کیا تھا محاورہ, اگ لینڈ آئی تو گھر والی بن بیٹھی. اور پتہ ہے ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے کبھی ہینڈ پمپ نہیں دیکھا تھا. اس کو بمبا کہتے تھے. یہ لوکل اوقات کیا تھی, جہاز آ گیا پردہ کر لو, جیسے وہ پتہ نہیں ان مہارانیوں کو دیکھنے کے لیے کھلبلی مچ جاتی تھی. پٹڑیاں ڈالی انگریز نے ریلوے ٹریک سے, یہ اس لیے ڈال رہے ہیں کہ ہمارا ملک اٹھا کے گھسیٹ کے لے جائیں. یہ اس لیول کے ہم لوگ ہیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. آج کا انقلاب جسموں کو, نئی روحوں کو, سوچوں کو, ترجیحات کو, رہن سہن کو, اٹھنے بیٹھنے کو تبدیل کر دیتا ہے. آپ کے حلیے, آپ کی خوراک کو کبھی غور تو کرو. کل جن بچوں نے ٹیک اوور کرنا ہے, اگر ٹیک اوور کرنے کو کچھ ہوا, وہ ہیں کیسے؟ کبھی اپنے ٹی وی ڈراموں پہ, ان کے لباسوں پہ, ان کے آپس کے رشتوں پہ, ان کی باتوں پہ, ایک دوسرے کو مخاطب کرنے پہ ذرا غور کرو. میں نے اپنی ہوش میں کوئی 100 سال کا نہیں ہوں, دیکھا ہے کہ بزرگوں کے سامنے میاں بیوی آپس میں گفتگو تک نہیں کرتے تھے. وہ ٹھیک تھا غلط تھا میں اس بحث میں نہیں پڑھ رہا. Everything has changed. ابا اللہ معافی, ابا بلات ہی بہت بڑی, ابا گیری, اب ابا بیچتا کیا ہے, اب کیوں کرتے ہیں بچے, مطلب ایک اور طرح کا. دیکھو ہاتھوں سے کبھی, دیکھو زراعت کی موجد عورت ہے, یہ یاد رکھنا. مرد جنگلوں میں دھکے کھاتا پھرتا تھا شکار کرنے کے لیے, تو وہ دیکھتی تھی بیج گرا, یوں ہوا یوں نکلا, یہ وہ سارا وہ موجد ہے. وہاں سے پھر وہ آہستہ آہستہ صدیوں, وہ سینچریز ہل بنا, پھر ٹریکٹر, وہ لیزر لیولنگ. زمین ایسے ہے جیسے کاغذ نہیں ہوتا سیدھا. اچھا, یہ اس لیے
یہ جو جاہل ہوتے ہیں، انپڑھ ہوتے ہیں، یا انپڑھوں کو بیوقوف بناتے ہیں یا بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یا خود جاہل ہوتے ہیں. انقلاب کیڑا ہے؟ یہ میرے سامنے ہے انقلاب. میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوں، آپ آفس میں بیٹھے ہو، ایک تین لتاں بنائے کہ پنڈا جہا کھڑا ہے. اس کے بعد ملینز آف پیپل آر گوئنگ ٹو واچ اٹ. اور کیا کرنا ہے آپ؟ کل وہ ماچس لے کے آئے تھے، ابھی یہ لائٹر ہے، اور اب پتہ نہیں کیا کیا ہے. یار مجھے تو چیزوں کی سمجھ نہیں آتی، میں تو آؤٹ ڈیٹڈ آدمی. انقلاب چبل جائے. انہوں نے کیا انقلاب لانے ہیں؟ انقلاب لانے والے لا رہے ہیں. یہ اکیلا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یا